मैं घर में सबकी लाडली थी। अम्मी अब्बू का प्यार था, बहन भाइयों की मोहब्बत थी। हर वक्त मुस्कुराते रहना, हंसना खेलना, अपनी दुनिया में मस्त रहती। खाने में जो पसंद ना होता तो ना खाती थी। मुझे चाय सब्जी में टिंडे और बैंगन से एलर्जी थी। कुछ भी हो जाता, मैं ये तीन चीज़ें कभी ना खाती। और जानते हैं, मेरी वजह से ये तीनों चीज़ें कभी हमारे घर में नहीं पकाई जाती थीं। हालांकि बाबा को टिंडे पसंद थे, लेकिन मेरी वजह से वो भी ना खाते थे। वक्त के साथ साथ हम बड़े होते गए। मैंने दीन की तालीम हासिल की, हाफिज़ा बनी, कॉलेज में भी जाती रही। बेटियों को आखिर एक दिन बाबुल का घोंसला छोड़ना पड़ता है। मेरी माँ मुझे घर बसाना सिखाया करती थी, खाना बनाना सिखाया, सब्र करना सिखाया। माँ बहुत समझाती थी हम दोनों बहनों को। कभी कभी माँ मुझे समझाते हुए रोने लगती थी, आंखों में आंसू आ जाते। पूछने पे कहती, मेरी बच्चियों, पता नहीं कहाँ कहाँ धक्के खाने हैं तुम्हें, पता नहीं अल्लाह ने कैसे नसीब लिखे हैं तुम्हारे। माँ उदास हो जाती थी। मैं थोड़ी सी मोटी थी। अक्सर भाई कहा करते थे, अम्मी इसको कहो खाना कम खाया करे, देखो कितनी मोटी हो गई है। माँ उदासी में कहती, हो जाएगी ठीक, जब यहाँ से जाएगी। मैंने सोच लिया था, अपने शोहर को कभी किसी शिकायत का मौका ना दूंगी, सबको अपना समझूंगी, घर बसाऊंगी। एक दिन हमारे मोहल्ले की एक आंटी आई। उसने मुझे देख लिया। आंटी ने अपने भतीजे का रिश्ता भेज दिया। लड़का सैलून पे काम करता था। अम्मी अब्बू ने लड़का पसंद किया, मंगनी हो गई। शादी 6 माह के बाद थी। वो लड़का मुझसे बात करने लगा। मैं हाफिज़ा थी, मुझे अच्छा नहीं लगता था यूं बात करना, लेकिन कुछ रस्में दुनिया भी था, इनकार नहीं कर सकती थी। वो मुझसे मोहब्बत के कोलो इकरार करता, बड़ी बड़ी बातें करता। मैं बहुत खुश होती थी उसकी बातों से। मैं खुदा का शुक्र अदा करती थी, इतना अच्छा हम सफ़र मिला है मुझे। 6 माह गुजरे, शादी हो गई। शादी के 3 दिन, सिर्फ 3 दिन अच्छे गुजरे थे। खुदा जाने क्यों सब बदलने लगे, सबके चेहरों से निकाब हटने लगे। एक रात शोहर घर आया। मैंने पूछा, आज आप लेट क्यों हो गए? मेरे शोहर ने मेरे मुंह पे थप्पड़ मार दिया। गाली देकर बोला, तुम कौन होती हो पूछने वाली? मैं लेट आऊं या जल्दी, मेरी मर्जी है। अभी शादी को 20 दिन गुजरे थे। मैं हैरान थी उसके ऐसे रवैये पे। बहुत रोई थी, लेकिन ये सोचकर चुप हो गई कि मियाँ बीवी में छोटी मोटी बातें होती रहती हैं। मेरी एक नंद थी जो शादीशुदा थी, वो हर दूसरे दिन आ जाती। 2 बच्चे भी थे उसके। मेरा सारा दिन उसकी खिदमत करने में गुजर जाता। मैं मोटी तो बचपन से थी। सास और नंद कहने लगी, खा खाकर और कितना मोटा होना है तुम्हें, थोड़ा कम खाया करो। मेरे बेटे को मोटी लड़कियां पसंद नहीं हैं। बस फिर मेरी रोटी पे पाबंदी लगा दी गई। सुबह चाय का 1 कप दिया जाता। चाय मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, लेकिन मजबूरी में पीनी पड़ती। दोपहर में खाना नहीं देते थे, रात को सिर्फ एक रोटी। मुझे बहुत भूख लगती, बहुत ज़्यादा। सास और नंद खाना फ्रिज में रखकर लाक लगा देते। मैं भूख से तड़पती, लेकिन मुझे खाना ना देते। अम्मी के वो अल्फाज याद आते तो दिल फट जाता, जब कहा करती थी, मेरी बच्चियों, पता नहीं क्या क्या दुख देखने हैं तुम्हें, पता नहीं अल्लाह ताला ने नसीब में क्या लिखा है। मैंने शोहर को बताया, मुझसे भूखा नहीं रहा जाता, मुझे खाना दो। भूख से मेरी हालत ख़राब हो रही थी। उसने मुझे कहा, देखो तुम पहले भी इतनी मोटी हो, पहले अपना वज़न कम करो, बस यही खाना मिलेगा। रहना है तो रहो, वरना जाओ अपने माँ बाप के घर। मैं चुप हो गई। मैं निभाना चाहती थी, घर बसाना चाहती थी। मैंने खुद को भूखा रखना शुरू किया। मेरी नंद हर दूसरे दिन आ जाती और अपने सारे कपड़े ले आती और मुझे कहती, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, जल्दी से तुम ये सारे कपड़े वॉश कर दो। 1-2 मरतबा तो मैं समझी सच में उसकी तबीयत ख़राब है, मगर चंद दिन गुजरे थे कि वो तो रोज़ाना आ जाती और मुझे कहती, ये लो हांडी का सामान, और मुझे हांडी भी बना दो। मेरी नंद का घर और हमारा घर इत्तेफाक से एक ही गली में था, बस चंद घरों का फासला था। मैं पहले उसकी हांडी बनाती, फिर अपने घर की हांडी बनाती। वो नवाबजादी सारा दिन चारपाई पे बैठी रहती और उसके दोनों बच्चे भी मुझे संभालने पड़ते। मैं सारा दिन घर के काम करती रहती। कभी कभार अम्मी से फ़ोन पे बात करती तो उनको बताती, बहुत खुश हूँ। 3 माह ऐसे ही गुजर गए। अब मुझसे इतना काम नहीं होता था।
ایک رات میں نے اپنے شوہر کو سب بتایا کہ تمہاری بہن نے تو مجھے نوکرانی بنا لیا ہے۔ اپنے گھر کی بات تو ٹھیک ہے، مگر مجھ سے تمہاری بہن اپنے گھر کے سارے کپڑے دھلواتی ہے، ہانڈی پکواتی ہے، اور تو اور بچوں کے پیمپر تک مجھ سے چینج کرواتی ہے، اور خود سارا دن آرام کرتی ہے۔ میرا شوہر مجھ سے کہنے لگا، اگر تم نے یہاں رہنا ہے تو یہ سب برداشت کرنا پڑے گا۔ میں اپنی بہن کو کوئی تکلیف نہیں دے سکتا۔ میں رو رو کر چپ ہو گئی، مگر اس ظالم کو مجھ پہ رحم نہ آیا۔ ایک تو مجھے کھانا کم دیا جاتا تھا، دوسرا مجھ سے بہت زیادہ کام لیا جاتا تھا۔ میں اس گھر میں نوکرانی سے بڑھ کر کچھ نہ تھی۔ ایک روز مجھے تیز بخار تھا، مجھ سے ہانڈی بناتے ہوئے تھوڑا جل گئی، بس پھر تو قیامت آن پڑی۔ میری نند نے مجھے خوب باتیں سنائی، جلدی سے اپنے بھائی کو کام سے بلوا لیا اور کہا، تمہاری بیوی کی وجہ سے آج میری بے عزتی ہوئی۔ ہانڈی جلانے پر میری ساس نے مجھے گالی دی ہے، میرے شوہر نے ڈنڈے سے مجھے بہت مارا۔ میں رو رو کر چلاتی رہی، مگر اس کو رحم نہ آیا۔ نند کہنے لگی، اس کو طلاق دو، یہ میرا گھر برباد کرنا چاہتی ہے۔ ساس بھی کہنے لگی، یہ منحوس ہے، اس کی وجہ سے میری بیٹی کو گالیاں سننا پڑتی ہیں۔ بہت مارا تھا مجھے میرے شوہر نے، مگر میں نے اپنے ماں باپ کو نہ بتایا، چپ کر کے سب سہتی رہی۔ ایک دن محلے کی ایک عورت ہمارے گھر آئی، میں برتن واش کر رہی تھی۔ میری حالت دیکھ کر وہ چیخ اٹھی، مجھے کہنے لگی، بیٹی تم کو کیا ہو گیا ہے؟ میری حالت قابل رحم تھی، شوہر لاپرواہ تھا، اسے کوئی فکر نہ تھی۔ اس عورت نے میرے ماں باپ سے کہا، اپنی بیٹی کو بچا لو، وہ لوگ مار دیں گے اسے۔ میرے ماں باپ بھائی مجھے لینے آئے، شوہر گھر پہ نہ تھا۔ امی نے مجھے دیکھا، امی بے ہوش ہو گئیں، میرا رنگ پیلا پڑ چکا تھا، جسم بے حد کمزور ہو چکا تھا، آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے بن گئے تھے۔ ساس مجھے گالیاں دینے لگی، تم نے اپنے ماں باپ کو بلوا لیا، ہم نے اب تمہیں رکھنا ہی نہیں ہے۔ ابو نے کہا، چلو بیٹی میرے ساتھ چلو۔ میں نے ابو سے کہا، ابو آپ لوگ جائیں، میں شوہر سے پوچھ کر آپ کو فون کروں گی۔ ابو نے بہت کہا، تم ہمارے ساتھ چلو۔ امی نے بھی بہت سمجھایا، لیکن میں نے کمرے میں خود کو بند کر لیا۔ امی ابو بھائی سب واپس چلے گئے۔ رات کو شوہر آیا، ساس اور نند نے سب کچھ بتایا کہ اس کمینی نے اپنے گھر والوں کو بلوایا تھا، ان کو پتہ نہیں کیا کیا بتایا ہمارے بارے میں۔ مجھے اس دن بھی بخار تھا۔ میرے شوہر نے مجھے گالیاں دیں، مجھے تھپڑ مارے، کہنے لگا، بس اب تم کو نہیں رکھنا، میں نے مجھے طلاق دے دی۔ میں نے اس کے پاؤں پکڑے، اس کو اللہ کے واسطے دیے، جو کر سکتی تھی میں نے کیا۔ میں نے اسے کہا، تم مجھے ایک وقت کا کھانا نہ دینا، بس مجھے طلاق نہ دو۔ اس نے مجھے گھر سے باہر نکال دیا۔ تیز بخار تھا، سردی بہت زیادہ تھی، دھند پڑی ہوئی تھی، مجھے گھر سے باہر نکال دیا۔ میری ساس نے میرے کانوں سے بالیاں اتار لیں، میں ساری رات سردی میں پڑی رہی۔ صبح محلے والوں نے میرے گھر فون کیا، بھائی آ کر گھر لے آیا۔ طلاق ہو چکی تھی، میں نے کوئی گناہ بھی نہیں کیا تھا، پھر بھی سزا ملی مجھے۔ یہ کیسا معاشرہ ہے، عورت کو تو باپ کی جاگیر سمجھ رکھا ہے ان مردوں نے۔ آتے ہیں کلمہ پڑھ کر قبول کرتے ہیں، پھر جی بھر کر ظلم ڈھاتے ہیں۔ میں کس سے پوچھوں میرا گناہ کیا ہے، کس سے انصاف مانگوں؟ میں بہت روئی تھی، جو بھی ہمارے گھر آتا وہ الٹا مجھے ہی باتیں سنا کر چلا جاتا کہ تم میں برداشت نہیں ہے، تمہیں خاوند کی ہر بات ماننی چاہیے تھی۔ میں رو رو کر کہتی، میں ہر بات تو مانتی تھی، مگر ظالم معاشرے کو مجھ پہ رحم نہ آیا۔ ایک سال ایسے ہی گزر گیا۔ میں جب بھی خود کو آئینے میں دیکھتی تو مجھے لگتا میں جوانی میں ہی بوڑھی ہو گئی ہوں۔ میرے ماں باپ میری وجہ سے بیمار رہنے لگے۔ پھر میرے لیے ایک رشتہ آیا، 40 سال عمر تھی اس کی۔ پہلی بیگم گیس والا چولہا پھٹنے سے جل کر فوت ہو گئی تھی، 3 بچے تھے اس کے۔ میرے ماں باپ نے اس سے کوئی بات نہ چھپائی، میری پہلی شادی کے بارے میں سب بتایا۔ اس نے وعدہ کیا، شادی کے بعد وہ میرا بہت خیال رکھے گا، کبھی شکایت کا موقع نہیں دے گا، بس مجھے اس کے 3 بچوں کو سینے سے لگانا ہوگا۔ المختصر یہ کہ سب کی رضامندی سے میرا نکاح اس کے ساتھ کر دیا گیا۔ آج میری شادی کو 1 سال گزر گیا ہے۔ میرا دوسرا شوہر اجمل بہت اچھے ہیں، میں ان کے 3 بچوں کو سکی ماں سے بھی زیادہ پیار دیتی ہوں۔ گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ مجھے نہیں یاد کہ انہوں نے کبھی مجھے گالی بھی دی ہو، بس ایک خامی ہے ان میں، وہ کام کے سلسلے میں اکثر گھر سے باہر رہتے ہیں۔ وہ 1 ماہ کے بعد گھر آتے ہیں،
फिर 2 दिन बाद चले जाते हैं। मुझे नहीं पता वो क्या काम करते हैं और ना मैंने कभी पूछा है उनसे। वो मुझसे औलाद भी नहीं चाहते, कहते हैं बस यही 3 बच्चे बहुत हैं। मेरे सास ससुर फौत हो चुके हैं। मेरे शोहर के 2 बड़े भाई हैं, वो भी दूसरे शहर रहते हैं। कभी कभी आते हैं मिलने। मैं बहुत बोर होती हूँ तो वो मुझे कहते हैं तुम अपने माँ बाप के घर चली जाया करो या उन्हें अपने पास बुला लिया करो। आज मैं अपने माँ बाप के घर आई हुई हूँ। मेरे पहले शोहर ने आज किसी के हाथ पैगाम भेजा है मुझे कि खुदा के लिए मुझे माफ़ कर देना। उनको अपने बहनोई के कत्ल के जुर्म में सजाए मौत हो चुकी है। पैगाम देने वाले ने बताया कि मेरी तलाक के बाद मेरी नंद के घर भी बहुत झगड़े होने लगे। मेरी नंद को काम तो नहीं आता था, न हांडी बनाना न कपड़े धोना। इसी बात पे रोज़ाना झगड़ा होता था। एक दिन उसके शोहर ने उसे बहुत मारा और वो रोती हुई घर आई तो मेरे पहले शोहर अपनी बहन को रोता हुआ देखकर आपे से बाहर हो गए और फिर वही डंडा उठाया जिससे मुझे मारते थे और जाकर अपने बहनोई का सर फाड़ दिया, जिसकी वजह से उनकी मौत हो गई और मेरा पहला शोहर मौके पर ही पकड़ा गया। 10 दिन बाद उन्हें सजाए मौत है। वो कहते हैं खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दो, मुझे अपने किए की सज़ा मिल चुकी है। न जाने मुझ जैसी और कितनी लड़कियां हैं जो इस अजियत से गुजर रही हैं। सब मर्दों को इतना कहना चाहती हूँ, माना तुम्हारी ज़िंदगी में आने वाली कोई फिल्म स्टार की तरह खूबसूरत नहीं होगी, ना समझ होगी, तुमसे उसकी सोच नहीं मिलती होगी, लेकिन क्या तुम मर्द जब चाहे तलाक दे सकते हो, जब चाहे थप्पड़ मार सकते हो, गाली दे सकते हो। अफसोस उन माँ बाप पे भी जो सिर्फ पैसा देखकर बेटी को कांटों में फेंक देते हैं। इस माशरे को क्या कहना, मैं तो बर्बाद होकर बैठ गई। न कोई गुनाह किया, न बाजारों में जाकर नाची, न जिस्म की नुमाइश की, ना कोई गुनाह किया, फिर भी मेरे नसीब ऐसे क्यों। तुम मर्द हम औरतों को पाँव की जूती भी समझ सकते हो, जब चाहे गाली दे सकते हो, जब चाहे थप्पड़ मार सकते हो, जब चाहे सीने से लगा सकते हो, जब चाहे तलाक दे सकते हो। लेकिन अल्लाह का वास्ता है, छोटी सी जिंदगी में क्यों किसी को इतना तड़पाते हो, इतना दर्द देते हो। किसी मर्द की सताई हुई, किसी की मेहरबानी है मुझ पे। मुझे मर्द तो नज़र आते हैं लेकिन इंसान नहीं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।